अगर कोई मुझसे सारे दीन को दो लफ्ज़ों में पूछे कि मौल साहब दो लफ्ज़ों में दीन बताओ, तो मैं कहूँगा सच्चाई और अमानतदारी, सच्चाई और अमानतदारी। और कोई कहे दो लफ्ज़ों में पूरी दुनिया का कुफर बताओ, सारी दुनिया का कुफर बताओ, तो दो लफ्ज़ों में है झूठ और धोखेबाजी, झूठ और धोखेबाजी। मेरे नबी की दो सिफतें हाईलाइट हुई, आपकी सिफात का तो अंदाज़ा ही नहीं, गिना ही नहीं जा सकता है, नामुमकिन है, लेकिन आपको दो सिफतों से हाईलाइट किया अहले मक्का ने, अस्सादिकुल अमीन, अस्सादिकुल अमीन। चूँकि ये दीन की बेस है और ये बाजार की बेस है, ये तिजारत की बेस है और ये आखरत की बेस है। अगर मैं ये चाहूँ कि 24 घंटे मेरी नमाज ही लिखी जा रही हो, तो आप इन 8 बाजारों में या जहाँ भी बैठते हो, एक सच्चाई और दूसरी दयानतदारी से बैठो, अल्लाह की कसम उठा के कहता हूँ, जो अजर मस्जिद में मिलता है वही अजर दफ्तर में मिलेगा, वही दुकान पे मिलेगा, वही मंडी में मिलेगा, वही खेत खलियान में मिलेगा। अगर सच्चाई और दयानतदारी के साथ अपनी जगह पर बैठा हुआ है, मेरे नबी की ये दो सिफतें हाईलाइट, सादिक अमीन, सादिक अमीन। आपकी उम्र मुबारक 35 बरस थी, बैतुल्ला को तोड़ने का मशवरा हो गया, सबसे पहली कुदाल मारी नजर बिन हारिस ने, ईमान नसीब नहीं हुआ था, तामीर शुरू हो गई। जब हजर अस्वद रखने का वक्त आया तो आपस में खींचातानी शुरू हो गई, एक सरदार कहे मैं रखूँगा, दूसरे कहे मैं रखूँगा, तीसरे कहे मैं रखूँगा, तो आपस में लड़ाई शुरू हो गई। तो फिर सब ने तय किया सारे हरम में बैठ जाओ, सुबह जो सबसे पहले दरवाजे में दाखिल हो उसको अपना जज बना लो। उनका ये ठीक, तो सारे कबाइल सुबह बैठ गए, तो सबसे पहले हमारे नबी दाखिल हुए। अब उन्होंने कहना था लो भाई मोहम्मद बिन अब्दुल्ला आ गए, ये हमारा फैसला करेंगे। आप सीरत उठा के देखें, आप उनका बोल पढ़ेंगे कि सब ने कहा लो भाई सादिक व अमीन आ गए, अब ये हमारा फैसला करें। ये नहीं कहा मोहम्मद बिन अब्दुल्ला आ गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लो भाई सादिक व अमीन आ गए, अब ये हमारा फैसला करें। तो आपने फैसला किया, पत्थर उठाया, एक चादर पे रखा, चादर के चारों कोनों पे अरब सरदारों को खड़ा किया, उन्होंने चादर पकड़ के पत्थर उठाया, जब वो लेवल पर आए तो आपने खुद उठाकर और उसे वहाँ जगह पे रख दिया, ये झगड़ा ख़त्म हो गया। मेरे भाइयों आपसे गुजारिश करता हूँ, अपने बाजार में सच्चाई को ज़िंदा कर दो, दयानतदारी को ज़िंदा कर दो। आप अपने वक्त के जुनैद बगदादी हो, वक्त के वलीउल्लाह हो। इमाम मस्जिद के लिए नहीं है कि वो नबियों के साथ उठाया जाएगा, रात के रोने वाले के लिए नहीं है कि वो नबियों के साथ उठाया जाएगा। इन बाज़ारों में बैठकर सच बोलने वाला, सच बोलने वाला, इन बाज़ारों में बैठकर सच बोलने वाला, दयानतदारी से काम करने वाला, धोखे से बचने वाला, झूठ से बचने वाला, उसके लिए मेरे नबी की बशारत है कि इसका हश्र नबियों के साथ होगा। मेरा इम्तिहान नहीं, मेरा नहीं होगा, आपका इम्तिहान है। आपको इतना ही बड़ी दौलत दी जा रही है, एक तरफ सच्चाई है, एक तरफ झूठ है। सच्चाई में थोड़ा नज़र आता है, झूठ में ज़्यादा नज़र आता है, खरे में थोड़ा नज़र आता है, खोट में ज़्यादा नज़र आता है, हेरा फेरी में ज़्यादा नज़र आता है, दयानतदारी में कम नज़र आता है। यही तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन का पेपर आ जाता है कि अल्लाह ने पहला सबक दिया कि पालने वाला अल्लाह है, देने वाला अल्लाह है। बला वहुवल खल्लाकुल अलीम, बहुत बड़ा बनाने वाला, सारी मखलूक का इल्म जानने वाला। तमाम मिन दाबतन फिल अर्द इल्ला अला अल्लाह रिस्कहा, सारे कायनात में रेंगने उड़ने तैरने छुपने डसने धाड़ने फाड़ने चिंगाड़ने वालों का रिस्क अलग कहता है तेरे रब के पास है, तेरे रब के जिम्मे है। वफिस समाए रिस्कुकुम वमा तुअदून, तेरा रिस्क आसमान से उतरता है। यहाँ मुस्लिम और गैर मुस्लिम में फ़र्क हो जाता है कि वो जब कुर्सी पर बैठता है तो कहता है राज़िक अल्लाह है, और जब अल्लाह का मुनकर बैठता है तो कहता है पैसा आएगा तो कोई काम बनेगा,
جو لا الہ الا اللہ پہ بیٹھتا ہے وہ کہتا ہے رزق اوپر سے آتا ہے، یہاں سے نہیں آتا، یہ تو نظر آنے والی شکلیں ہیں، خزانے اللہ کے پاس ہیں، اور اللہ کا وعدہ ہے من یتق اللہ یجعل له مخرج ویرزقہ من حیث لا یحتسب. تم تقوی اختیار کرو. یہاں کا تقوی کیا ہے؟ بازار کا تقوی کیا ہے؟ سچ بولو. بازار کا تقوی کیا ہے؟ صحیح تولو. بازار کا تقوی کیا ہے؟ وعدہ خلافی نہ کرو. بازار کا تقوی کیا ہے؟ ہیرا پھیری نہ کرو، کھوٹ نہ کرو، ملاوٹ نہ کرو، وعدے سے مت پھرو. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں تجھے کافی ہوں، اور تجھے وہاں سے رزق پہنچاؤں گا جہاں سے وہم و گمان بھی نہیں، جہاں سے تیرا خواب و خیال بھی نہیں، تجھے وہاں سے رزق آئے گا. تو سچائی اور دیانتداری پر آنے کے لیے ایک پیچھے ذہن چاہیے، وہ ہے اللہ کا رب ہونا، اور وہ ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں میں عزت اور کامیابی کو دیکھنا. جب تک اللہ رسول کی عظمت دل میں نہیں اترتی، میرے سادے کمین کے فضائل بیان کرنے سے گاڑی آگے نہیں چلے گی. چونکہ جب تک میں کسی کو بڑا نہیں مانتا تو میں اس کے کہنے کو بھی بڑائی نہیں دیتا. حکم کی عظمت تب آتی ہے جب حاکم کی عظمت. عبد الخالق صاحب یہاں رہے اے ایس پی، پھر وہ پروموٹ ہو گئے ایس پی، پھر ایس ایس پی کوئٹہ تھے. انہوں نے 4 مہینے شروع کیے تبلیغ میں، دوستی لگی اسے، اللہ نے ان کو توفیق. ان کی جماعت آئی ہوئی تھی یہ جو ادھر مسجد ہے، تو اس وقت یہاں ظفر عباس لک ہوتا تھا ایس ایس پی، وہ میرا روم میٹ بھی تھا اور ہاسٹل فیلو بھی تھا، 1 سال مجھ سے پیچھے تھا، لیکن ہم ایک ہی کمرے میں رہتے تھے تو بڑا تعلق تھا. تو میں نے عبد الخالق سے کہا کہ چلو میں تمہیں اس سے ملاؤں. اس نے کہا میرا بیچ میٹ ہے. میں کہا چلو. تو ہم پیدل ہی چل پڑے. چلتے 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 یہ جو وہاں پولیس لائن کا ایک دروازہ، اس سے پچھلے روڈ پر ایک دروازہ ادھر کھلتا ہے، ایک دروازہ ادھر یونیورسٹی روڈ کی طرف ہے، ایک ادھر ہے. اب میری بھی ٹوپی داڑھی، اونی بھی ٹوپی داڑھی، آگے پولیس بادشاہ کھڑا ہوا تھا. تو عبد الخالق نے کہا بھائی ذرا دروازہ کھولنا. تو اس نے ہاتھ یہاں رکھے ہوئے تھے، کہندا اتوں آؤ، وہ جو اوپر والا دروازہ. وہ مہینہ تھا جون. اس نے کہا بھائی گرمی بہت ہے اور ہم پہلے بھی پیدل چل کے ہیں، تیری بڑی مہربانی، دروازہ کھول دے. اس سمجھے 2 صوفی صاحب انہیں میرا کی کر سکتے. اس نے پھر کہا، سنے نہیں صوفی صاحب، اتوں آؤ. اس نے پھر منت کی کہ بھائی تیری بڑی مہربانی ہے تو کھول دے. کہا صوفی صاحب کان کوئی نہیں توڑے، میں کی آخر ہوں، اتوں آؤ، میرے کو چابی ہی کوئی نہیں. بند تھا. پھر وہ مجبور ہو گیا، یہیں سے پرموٹ ہو کے گیا تھا کوئٹے، لہذا وہ تعارف تو پورا تھا پولیس میں. انہوں نے کہا بھائی میں ہوں عبد الخالق. آگے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں یہاں ایس پی تھا، میں صرف انہوں نے کہا جی میرا نام عبد الخالق. انہوں نے کہا سر سر، وہ ہاتھ کمبڑ لگ گئے. وہ کہا تو صوفی صاحب نہیں، یہ تو ایس ایس پی، یہ تو میرا بیڑا بورڈ دے گا. وہاں سے مجھے یہ ایک مضمون سمجھ میں آیا. میں اس وقت سے یہ مضمون بیان کر رہا ہوں. انہیں کانپتے ہاتھوں سے چابی نکالی، اور ہاتھ بھی کمبے تھے، تالا بھی کھولے کھلے آنا، اور جب تالا کھولا تو سر سر سر، کدی کھبے ہوئے، کدی سجے ہوئے، کدی اگوں ہوئے، کدی پچھوں. میں کہ لئے آج ایک گل تو سمجھ آ گئی کہ جب تک حاکم کی عظمت نہ ہو حکم کی عظمت نہیں آ سکتی. میں کہ گل سن، یہ پہلے تمہیں سمجھ رہا تھا کہ صوفی صاحب اس میرا کی کر سکنا، تو تینوں آدھا اتوں آؤ. اور جب اسے پتہ لگا کہ یہ تو ایس ایس پی، یہ تمہارے نوکری سے بھی نکال سکتا ہے، وہ تیرے پیر ہی پہ گیا. میں کہا جتنا یہ سپاہی تو اس سے ڈرا ہے نا، اتنا اگر آج کا تاجر اللہ سے ڈر جائے تو سارے بازار میں سچائی آ جائے گی، سارے بازار سے جھوٹ نکل جائے گا، سارے بازار سے کھوٹ نکل جائے گی، سارے بازار سے سود نکل جائے گی، سارے بازار سے وعدہ خلافی نکل جائے گی.